नौकर भाग भाग कर मेरे सारे काम करता। मैं भी खुले दिल से उसको तनख्वाह देती। एक रोज़ मेरी तबीयत ख़राब थी। उसको मसाज का बोला तो कहने लगा, मालकिन ऐसे काम नहीं चलेगा। पूछा फिर कैसे? कहने लगा, बोनस भी लूँगा। मैं राज़ी हो गई। थोड़ी देर बाद मेरे होश उड़ गए। नौकर मसाज करके बोला, चले मालकिन, नौकरों से मालिश और मसाज करवाना मुझे कभी पसंद था, मगर इस नए नौकर के हाथ में जैसे जादू था। ये नौकर एक पार्लर में यही काम करता था। मैं अक्सर इसी पार्लर में जाती थी क्योंकि ये मेरी दोस्त का पार्लर था। मैं जब भी किसी पार्टी में जाने लगती तो इस पार्लर का चक्कर लगा लेती। यूं पार्लर वाली शमाइला धीरे धीरे मेरी दोस्त बनने लगी। उसने एक दिन मुझसे कहा, क्या बात है दानिया, आज तुम बहुत थकी थकी लग रही हो। यह सुनकर मैंने कुर्सी पर सा रख दिया और अपनी आंखें बंद कर ली। शमाइला मेरा मेकअप कर रही थी। हाँ, आजकल मैं पार्टियों में बहुत आ जा रही हूँ, इसलिए थकन हो जाती है। ये ऊंची ऊंची जूतियाँ पहनकर मेरे जिस्म में दर्द हो जाता है। ये सुनकर वह कहने लगी, ये मैं क्या सुन रही हूँ दानिया, क्या तुम पार्टी से आने के बाद अपना मसाज नहीं कराती? यार आजकल तो यह अमीर औरत अपने घर में एक मसाज करने वाला नौकर रखा हुआ है। ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई। मसाज करने के लिए भी ये अलग नौकर? मगर ये बात शमाइला पर ज़ाहिर नहीं होने दी कि ये बात मुझे पहले से पता नहीं थी। इसलिए मैंने लापरवाही से कहा, हाँ मुझे पता है, मेरी एक मुलाजमा है जो अक्सर मेरे पैर, सर और टांगें दबा देती है। यह सुनकर शमाइला हंसने लगी और कहा, अरे भाई, मैं इस मसाज की बात नहीं कर रही, बल्कि मैं तो बॉडी मसाज की बात कर रही हूँ, जो कि सारे जिस्म का ना सिर्फ खूबसूरत जवान रखता है और सारे दिन की थकन उतार देता है। यह सुनकर मैं चौंक गई और शमाइला से कहा, हाँ हाँ मैं जानती हूँ, मैंने शायद ये एक बार करवाया भी था, मगर आजकल कोई अच्छा मसाज करने वाला नहीं मिल रहा, इसलिए बहुत थकन हो जाती है। यह सुनकर शमाइला ने मेरे कंधे पर हाथ मारा और कहा, अरे भाई, कमाल करती हो और रोज़ मेरे पार्लर आती हो और कहती हो कि कोई अच्छा मसाज करने वाला नहीं मिल रहा। तुम कल पार्टी से फ्री होकर मेरे पास आओ। मेरे पार्लर की लड़कियां तुम्हारा ऐसा मसाज कर देंगी कि तुम्हारी सारी थकन उतर जाएगी। ये सुनकर मैंने उससे कहा, चलो ठीक है, कल मिलते हैं। अभी तुम जल्दी से तैयार कर दो, वरना तो मेरे शौहर ने बहुत शोर मचाना है कि तुमने आज भी देर कर दी। ये कहकर मैंने अपनी आंखें खोल दी और वह जल्दी जल्दी मेरा मेकअप करने लगी। मैंने शमाइला से झूठ बोल दिया क्योंकि मैंने कभी कोई मसाज नहीं करवाया था। दरअसल उससे पहले मेरा शौहर एक दफ्तर में मुलाजम था और हम दोनों मियाँ बीवी अपने 2 बच्चों के साथ बहुत मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहे थे। पार्लर जाकर मसाज कराना तो दूर की बात, मैंने कभी तो पार्लर की शक्ल भी नहीं देखी थी, क्योंकि मेरे शौहर की तनख्वाह इतनी कम थी कि यकम तारीख आते ही 5 तारीख को ख़त्म हो जाती। बाकी का महीना तो हम उधार लेकर ही गुजारा करते। मगर फिर उन्होंने मेरे शौहर के दोस्त से नया कारोबार शुरू करने का सोचा और मेरे शौहर से पार्टनरशिप का कहा। मेरा शौहर सोच में पड़ गया कि वो इतना पैसा कहाँ से लाएगा। उसने ये बात भी मुझे कही और मैंने उससे कहा, मेरा जेवर बेच दो। ये सुनकर मेरे शौहर ने कहा, अगर कारोबार में नुकसान हुआ तो मुझे इसका ज़िम्मेदार मत ठहराना। मैं ये सुनकर मैंने उससे कहा, ठीक है, लेकिन अगर कारोबार चल पड़ा तो तुम मुझे इसके डबल सोना बना कर दोगे। यूँ हमारे दरमियान डील तय हो गई और अल्लाह का नाम लेकर मेरे शौहर ने कारोबार का आगाज़ कर दिया, लेकिन उसके साथ साथ नौकरी भी जारी रखी। मगर जल्द उसे नौकरी छोड़नी पड़ी क्योंकि उसका नया कारोबार चल निकला था। यूँ हम रातों रात अमीर होने लगे। सबसे पहले हमने घर लिया और फिर गाड़ी भी ख़रीद ली। पैसे आने लगे तो शहर के लोग हमें बड़ी बड़ी पार्टियों में बुलाने लगे। मैं भी पार्लर में जाकर तैयार होने लगी। उस दिन मैं पार्टी से आई तो मैंने सोचा कि शमाइला के पार्लर चलती हूँ और इससे मसाज करवा लेती हूँ। मुझे पैसे की कमी नहीं थी और मैं चाहती थी कि अगली पार्टी में मैं भी दोस्तों से कहूँ कि मैं तो थकन उतारने के लिए मसाज ही करवाती हूँ। ये ख्याल आते ही मैं पार्लर जा पहुँची, जहाँ शमाइला ने मुझे एक अकेले कमरे में लटा दिया और एक लड़की आई और मेरा मसाज करने लगी। पहले तो मुझे बहुत शर्म आई, मगर धीरे धीरे मैं उसकी आदत हो चुकी थी। मैं घर आई तो मेरी सारी थकन उतर चुकी थी। अब मैं जब भी पार्टी से आती सीधी पार्लर में जाती और बॉडी का मसाज करवा लेती। इसकी इतनी आदी हो गई थी कि मुझे इसके बगैर नींद ही नहीं आती। लेकिन मसला ये था कि मैं अक्सर पार्टी से आती थी तो इतनी थकन हो जाती कि मुझे इतनी दूर पार्लर नहीं जाया जाता था। हालांकि मैं गाड़ी भी चला लेती थी। ये मेरे बात शौहर की ना सुनी तो वह हंसकर कहने लगे, एक वक्त भी था जब तुम रक्शे का किराया बचाने की खातिर बाज़ार पैदल चली जाती, मगर अब तो तुम गाड़ी में बैठकर पार्लर तक नहीं जा सकती। यह सुनकर मैं भी हंस दी और उससे कहा, वो दिन और थे, तब मैं गरीब थी, मगर अब मेरे पास पैसा है। ये सुनकर मेरे शौहर ने कहा, तो फिर तुम फिक्र कैसी?
तुम पार्लर वाली को घर बुला लिया करो। ये सुनकर मैं खुश हो गई क्योंकि ये बात तो मुझे याद ही नहीं थी। मैंने इस सिलसिले में शुमाइला से बात की तो वो कहने लगी, ये भी कोई बात हुई? तुम्हें जब भी मसाज करवाना हो मुझे कॉल कर दिया करो, मैं लड़की भेज दूँगी। ये सुनकर मैं मुतमिन हो गई और जब मुझे मसाज या मेकअप करवाना होता मैं अपने घर में ही किसी लड़की को बुला लेती। यूँ पैसे तो डबल लग जाते मगर मेरा काम आसान हो गया था। खैर मुझे कौन सा पैसों की कमी थी। इस काम के लिए शुमाइला जितने पैसे मांगती मैं निकाल कर दे देती। इसलिए तो शुमाइला मेरी दोस्त बनी हुई थी, वरना तो वो किसी आम औरत को घास तक नहीं डालती थी। शायद उसे पता था कि मैं पैसों के मामले में कंजूस नहीं दिखाई देती। एक दिन शुमाइला मेरे घर आई। मैंने उससे कहा कि तुम्हारी पार्लर की लड़कियां बहुत अच्छा मसाज देती हैं। ये सुनकर वो कहने लगी, ये तो कुछ भी नहीं, मेरे साथ ऐसे मेल भी हैं जो तुम्हारा ऐसा मसाज करेंगे कि तुम इन लड़कियों को भूल जाओगे। ये सुनकर मैं हैरान रह गई मगर शुमाइला से कुछ नहीं कहा क्योंकि मुझे बड़ी शर्म आई कि कोई मर्द नौकर मेरा मसाज करे। मगर एक दिन मैं अपनी एक और दोस्त नाइला के पास गई तो उसके कमरे में एक लड़का बैठा हुआ था। मैंने पूछा, ये लड़का कौन है? तो वो कहने लगी कि ये मेरा नौकर है। ये सुनकर मैंने उससे कहा, फिर तुम्हारे कमरे में क्या कर रहा है? बाहर जाकर किचन में काम करें। ये सुनकर नाइला हंस पड़ी और मुझसे कहा, तुम बिना बहुत मजाक करती हो, ये किचन में काम करने वाला मुलाजिम नहीं। ये सुनकर मुझे हैरानी हुई और मैंने उससे कहा, फिर कौन सा मुलाजिम है? ये सुनकर उसने मुझे बताया, ये मेरा बहुत ख़ास नौकर है। ये कहकर उसने अपने नौकर को इशारा किया तो वो एक करीम लेकर उसके पास आ गया और मैं समझ गई कि ये नौकर कौन सा काम करता है। मैं घर आई तो मैंने अपनी एक दोस्त को कॉल पर बताया तो वह हंसने लगी, अभी तो नई नई अमीर हुई है ना, इसलिए तुम्हें इस काम का पता नहीं, वरना तो हर अमीर औरत आजकल यही काम करवा रही है। ये सुनकर मैंने उसे कहा कि मैं तो मसाज लड़कियों से ही करवा लेती हूँ, किसी नौकर से करवाने में मुझे बहुत शर्म आती है। ये सुनकर वह हंसने लगी और कहा, जब तुम ऐसा करोगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा। यह सुनकर मैंने अपने कानों को हाथ लगाया और कहा, मुझे ऐसे काम नहीं करवाने। फिर मेरे शौहर की कारोबार मसरूफियत बढ़ गई और वो मुल्क से बाहर आने जाने लगा। ऐसे में मुझे अकेले ही पार्टियों में जाना पड़ता था। मैं घर आती तो थक जाती और दिल करता था कि कोई मेरा मसाज करते। मैंने उस दिन भी थकी हुई थी शुमाइला को कॉल की तो उसने कहा, आज सारी लड़कियां मसरूफ़ हैं, एक नौकर फ्री है, कहो तो उसे तुम्हारे पास भेज दूं। ये सुनकर मैंने उसे मना कर वाली थी कि उसने कॉल काट दी और मैंने अपना सर पकड़ लिया। ये शुमाइला ने क्या कर दिया, मेरी बात सुनी नहीं और अपनी सुनाकर कॉल काट दी। फिर मैंने शुमाइला को कई बार कॉल की मगर उसने कॉल पिक नहीं की और उसका भेजा हुआ मुलाजिम आ गया। वो कमरे में आया तो उसे देखकर मैं हक्का बक्का रह गई क्योंकि वह कहीं से नौकर नहीं लग रहा था, वो साफ़ सुथरा था। उसने मुझसे कहा, मैं आपका मसाज करने आया हूँ। यह सुनकर मुझे बहुत शर्म आई मगर मैं अंदर ही अंदर उससे मसाज करवाना चाहती थी, इसलिए मैंने पहली बार एक नौकर से मसाज करवा लिया। वो चला गया तो मैंने सोचा कि शुमाइला सही कहती थी, इसके हाथों में सचमुच जादू था। ये बात मैंने शुमाइला से की तो उसने मुझसे कहा, तुम चाहो तो ये नौकर रोज़ तुम्हारे घर आ सकता है, इसे मसाज के अलावा भी कई काम आते हैं। ये सुनकर मैंने हामी भर ली और कहा, ठीक है, ऐसे घर भेज दो। यूँ वो नौकर मेरे घर आकर रहने लगा। मेरा शौहर एक दिन कारोबारी मीटिंग से वापस आया तो पूछने लगा, ये नया नौकर तुमने रखा है? ये सुनकर मैं परेशान हो गई और उससे कहा कि हाँ, ये लड़का बहुत काबिल और ज़रूरतमंद है, इसे मेरी पार्लर वाली दोस्त से भेजा है, इसलिए मैंने इसे काम पर रख लिया। मैंने अपने शौहर से बहाना बना दिया। ये सुनकर वो कहने लगा, वैसे तो मैं किसी अजनबी को घर पर नौकरी के लिए रखने के लिए हक़ में नहीं हूँ क्योंकि घर में इतने सारे जेवर और पैसे रखे हैं, लेकिन ये तुम्हारे दोस्त ने भेजा है तो इसे रख लेते हैं। फिर भी तुम इस पर नज़र रखना क्योंकि मैं आजकल घर पर ज़्यादा नहीं होता। ये सुनकर मैंने अपने शौहर से कहा, तुम हर आदमी को शक की निगाह से देखते हो, ये नौकर ऐसा नहीं। ये सुनकर मेरा शौहर मुतमिन हो गया मगर मैं घबरा गई क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे शौहर को ये बात पता चले कि मैं इस नौकर से मसाज भी करवाती थी। खैर, जब तक मेरा शौहर घर पर रहा मैंने नौकर से घर के सारे काम करवाए और अपने कमरे में नहीं आने दिया। नौकर भी घर के सारे काम करता रहा और मसाज वाली बात किसी के सामने नहीं आई। मैं भी चाहती थी कि ये बात किसी को पता न चले। इस दौरान जब मेरा शौहर बाहर जाता मैं उस नौकर को कमरे में बुला लेती, मगर एक दिन मेरा शौहर अचानक ही घर आ गया और मैं कमरे में थी। ये सुनकर मैं घबरा गई और सोचा कि शौहर के आने से पहले नौकर को भगा दूं, मगर ये नौकर भी बड़ा समझदार था। मेरे शौहर के आने से पहले दूसरे काम पर लग गया और मेरे शौहर को कुछ पता नहीं चला। मैं मसाज लड़कियों से भी करवा सकती थी मगर इस नौकर के हाथ में क्या जादू था, मैं इसे ही बुला लेती। मगर इस बार मेरा शौहर बहुत दिनों के लिए घर आया हुआ था और हम बहुत सारी पार्टियों में जाना था।
میرے شوہر کا کاروبار بڑھ رہا تھا اور اب وہ اپنے کاروبار کو باہر سے ملک لے جانا چاہتا تھا، اس لیے وہ اکثر ملک سے باہر جانے لگا۔ مگر جب گھر واپس آتا تو ہم صرف موج مستی کرتے، نت نئی پارٹیوں میں جاتے۔ دراصل پارٹیوں سے کئی بڑے افسر ہوتے جن کے ساتھ میرے شوہر کے کئی کام ہوتے تھے، اس لیے میرا شوہر ان سب کو کسی پارٹی پر ہی مل لیتا اور اپنے کام کی بات کر لیتا۔ اس بہانے میں بھی ان کی بیویوں سے بات کر لیتی۔ کوئی اپنے کپڑوں کی تعریف کرتی تو کسی کو اس بات پر فخر ہوتا کہ اس کے پاس سب سے مہنگی جیولری ہے۔ یوں ہم سب ہی عورتیں اپنی اپنی تعریف کرتی رہتی۔ پھر ایک دن پارٹی نے ایک دوست نے میری خوبصورتی کی تعریف کر دی اور کہا تم بہت خوبصورت ہو یا کسی سے مساج کرواتی ہو۔ یہ سن کر میں شرما گئی اور اس نے کچھ نہیں کہا، مگر گھر آ کر میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کیا واقعی بہت خوبصورت ہو گئی تھی؟ یہ سن کر وہ کہنے لگا تم یہ بات آج مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہو؟ یہ سن کر میں نے اسے بتایا کہ آج پارٹی میں ایک عورت نے میری خوبصورتی کی تعریف کر دی اور تب سے سوچ رہی ہوں کیا میں واقعی اتنی خوبصورت تھی۔ یہ سن کر میرے شوہر نے کہا تم ہمیشہ سے اتنی ہی خوبصورت تھی، تعریف کسی اچھی نہیں لگتی۔ اس لیے میں شرما گئی۔ جب نوکر میرا مساج کرتا تو وہ بھی یہی بات کرتا کہ میڈم آپ بہت خوبصورت ہیں۔ یہ سن کر میں چپ ہو جاتی، جیسے میں اس کی بات کی عادی ہو گئی تھی۔ اس مرتبہ میرا شوہر زیادہ دن کے لیے گھر آیا تھا، اس لیے مجھے نوکر کو بلانے کا ٹائم نہیں مل رہا تھا۔ وہ بیچارہ بھی گھر کے کاموں میں لگا رہتا اور میں اپنے شوہر کے ساتھ پارٹی میں مصروف تھی۔ مجھے وقت نہیں مل رہا تھا، اس لیے میں پارٹی میں جاتی تھی تو میرے پورے جسم میں درد ہو جاتا۔ میں درد کو برداشت کیے ہوئے تھی۔ کئی دن ہو گئے تھے میں پارلر بھی نہیں جا پائی تھی کیونکہ روز پارٹی میں جانا پڑتا اور میرا شوہر چاہتا تھا میں اس کے ساتھ ہر پارٹی میں جاؤں۔ میں بھی اس کے ساتھ جانا چاہتی تھی مگر مجھے بہت تھکن ہو جاتی۔ پھر کئی دن ہو گئے۔ ایک دن میرے شوہر کو کال آئی اور اس کے دوست نے کہا ایک ضروری کام ہے، یہاں آ جاؤ۔ یہ سن کر میرا شوہر ملک سے باہر چلا گیا اور میں آزاد ہو گئی اور میں فوراً تھکن اتارنے کے لیے نوکر کے کمرے میں بلا لیا۔ وہ میرا مساج کرنے لگا اور میری آنکھیں نیند سے بند ہونے لگی۔ تبھی مجھے نوکر نے ایسی بات کہہ دی جسے سن کر میرے ہوش اٹھ گئے۔ اس نے مجھے کہا اے میڈم صاحب تمہارے پاس جتنا پیسہ اور زیور ہے میرے حوالے کر دو ورنہ میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ یہ سن کر میں گھبرا گئی اور سوچنے لگی کہ آج اس کو کیا ہو گیا، یہ کیوں ایسی باتیں کر رہا ہے۔ تبھی میں نے اس سے ڈانٹ کر کہا یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ تم میرے نوکر ہو، میں تمہاری میڈم ہوں، تم جانتے نہیں تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو۔ یہ سن کر اس نے اپنے جیب سے پستول نکال لیا اور کہا کہ اپنی الماری کی چابی مجھے دے دو ورنہ میں تمہارے اس خوبصورت جسم میں گولی مار دوں گا۔ یہ سن کر میں رونے لگی اور اس سے کہا کہ تمہیں جو کچھ بھی چاہیے وہ لے لو مگر مجھے گولی مت مارنا۔ یہ سن کر نوکر نے مجھ سے الماری کی چابی لی، اسے کھول لیا اور میرا سارا پیسہ اور زیور اٹھا کر بھاگ گیا۔ اس کے جاتے ہی میں رونے لگی کیونکہ میرے شوہر نے مجھے منع کیا تھا مگر میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ ان نوکروں پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تبھی مجھے شمائلہ یاد آئی اور میں نے سوچا کہ یہ نوکر اسی نے میرے پاس بھیجا تھا۔ یاد آتے ہی میں نے اسے کال کی، یہ سارا واقعہ اسے بتا دیا، جسے سن کر وہ کہنے لگی او یہ تو بہت برا ہوا تمہارے ساتھ۔ یہ سن کر میں رونے لگی اور کہا کہ تمہارا وہ نوکر میرا زیور پیسہ سب ساتھ لے گیا۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی اسے میرا نوکر مت کہو، میں نے تو اسے 2 دن پہلے ہی نوکری سے نکال دیا تھا۔ یہ سن کر میں ہکا بکا رہ گئی، تم نے یہ بات مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ میں نے شمائلہ سے بات کہی تو وہ کہنے لگی دیکھو دانیہ یہ بات میں تمہیں بتانے والی تھی مگر میں کچھ مصروف تھی اس لیے بھول گئی۔ یہ سن کر میں نے اس پر غصہ کیا تو وہ کہنے لگی اچھا مجھے معاف کر دو، اب تم اس نوکر کے خلاف تھانے جا کر رپورٹ لکھوا دو۔ میرا نام مت لینا کہ اس نوکر کو میں نے تمہارے پاس بھیجا تھا کیونکہ میں تو تمہاری دوست ہوں نا۔ یہ سن کر میں نے غصے سے کال کاٹ دی اور سوچنے لگی اب کیا کروں، میرا اتنا بڑا نقصان کر کے وہ شمائلہ بولی بن رہی تھی مگر اب میں یہ بات اپنے شوہر سے کیسے کہوں گی؟ وہ نوکر جسے میں نے اپنے مساج کے لیے گھر میں رکھا تھا وہ چوری کر کے بھاگ گیا۔ میں جانتی تھی کہ میرا شوہر مجھ پر غصہ کرے گا مگر میں نے سوچا وہ میرا شوہر ہے، مجھے یہ بات اس سے چھپانی نہیں چاہیے، میں اسے یہ بات بتا دیتی ہوں۔ یہ فیصلہ کرتے ہی میں نے موبائل اٹھایا اور یہ بات میں نے میسیج میں لکھ دی۔ مجھے یہ بات اپنے شوہر سے کہنے کی ہمت نہیں تھی لیکن میرے شوہر نے یہ میسیج پڑھتے ہی مجھے کال کی اور کہا یہ نوکر وہی تھا نا جسے تمہارے پارلر والی دوست نے تمہارے گھر بھیجا تھا۔ میں نے یہ بات اپنے شوہر سے چھپا لی تھی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ بات اسے پتہ چلے کہ میں نے اس نوکر کو اپنے مساج کے لیے بلایا تھا۔ اگر یہ بات میرے شوہر کو پتہ چلی تو وہ اور زیادہ غصہ کرے گا مگر یہ بات اسے ابھی تک یاد تھی اس لیے میں نے اسے سچ سچ بتا دیا۔ میں نے سوچا کہ اب جھوٹ بولنے کا کیا فائدہ، بلکہ الٹا نقصان ہی ہوگا۔ یہ بات سن کر میرے شوہر نے کہا میں تمہیں پہلے بھی منع کر رہا تھا کہ ہم پیسے والے لوگ ہیں اس لیے تم کسی اجنبی پر بھروسہ مت کرنا، مگر خیر ابھی تم مجھے اس پارلر والی دوست کا نمبر دو
تاکہ میں اس سے بات کر سکوں۔ یہ سن کر میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں پہلے ہی اس سے بات کر چکی ہوں۔ اس نے کہا کہ میں نے اسے نوکری سے نکال دیا تھا، مگر وہ مجھے یہ بات بتانا بھول گئی تھی۔ یہ سن کر میرے شوہر نے کہا کہ میں اس سے خود بات کروں گا۔ یہ سن کر میں نے اسے پارلر والی کا نمبر دے دیا اور دعا کرنے لگی کہ وہ میرے شوہر سے بات یہ نہ بتا دے کہ وہ نوکر میرا مساج کرنے آتا۔ مگر کچھ دیر بعد میرے شوہر نے کال کی تو کہنے لگا تمہاری دوست کا نمبر تو بند ہے۔ مجھے لگتا ہے وہ اس نوکر کے ساتھ ملی ہوئی تھی، لیکن خیر یہ تو میں پتہ کر کے رہوں گا کہ وہ نوکر کہاں کا ہے اور اس نے کس کے کہنے پر چوری کی تھی۔ یہ کہہ کر اس نے کال کاٹ دی اور میں رونے لگی کہ کیسے بیٹھے بٹھائے میں مصیبت میں پڑ گئی۔ کاش میں اس نوکر کو مساج کے لیے گھر نہ بلاتی تو آج یہ نہ ہوتا، مگر جو قسمت میں ہوتا ہے وہ ہو کر رہنا ہوتا ہے۔ پھر اس واقعے کو 1 ہفتہ ہو گیا، میرا شوہر گھر آ گیا۔ مجھے لگا وہ اس نقصان کا بھول گیا ہوگا، مگر اس نے گھر آتے ہی مجھ سے کہا ہمیں تھانے جانا ہے، جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر میں گھبرائی اور پوچھنے لگی خیر تو ہے؟ یہ سن کر اس نے کہا ہاں وہاں جا کر پتہ چلے گا۔ ڈرتے ڈرتے تھانے پہنچی تو آگے پارلر والی شمائلہ اور وہی نوکر کھڑے تھے۔ پولیس افسر نے مجھ سے پوچھا کہ کیا یہ وہی نوکر ہے جس نے آپ کے گھر چوری کی تھی؟ میں نے ہاں میں جواب دیا تو پولیس افسر نے ہمیں بتایا کہ شمائلہ ایک گینگ کا حصہ تھی، یہ نوکر اس کی ٹیم کا حصہ تھے اور وہ مساج کے بہانے لوگوں کے گھروں میں چوری کرتے تھے اور پھر وہاں سے بھاگ جاتے تھے، مگر اس بار آپ کے شوہر کی وجہ سے پکڑے گئے۔ یہ سن کر میں پرسکون ہو گئی کیونکہ مجھے میرا زیور اور پیسہ مل گیا، جبکہ شمائلہ اور اس کے نوکر کو جیل ہو گئی۔